बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 13 मार्च 2023 बरोज़ सोमवार 21 शबान बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें पर वक्त हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद का नई कौमी एयरलाइन रियाद एयर के क़याम का ऐलान। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने नई कौमी एयरलाइन रियाद एयर के क़याम का ऐलान कर दिया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक नई एयरलाइन रियाद एयर मुकम्मल तौर पर सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड की मिल्कियत होगी। नई एयरलाइन सऊदी दार हुकूमत रियाद को दुनिया के लिए गुज़रगाह और आलमी तजारत, सियाहत और ट्रांसपोर्टेशन का मंजिल जो है वो बनाने की उसकी कोशिश करेगा। पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि एयरलाइन के चेयरमैन PIF के गवर्नर यासिर अल रोमायान होंगे, जबकि टोनी डगलस को उसका CEO मुकर्रर किया गया है। सऊदी दार हुकूमत से चलाई जाने वाली नई एयरलाइन सऊदी अरब के तेल के अलावा मजमूई कौमी पैदावार में $20 अरब का इजाफा करेगी और 2 लाख से ज़्यादा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब्स जो है वो पैदा करेगी। PIF के बयान में मजीद कहा गया कि रियाद एयर सऊदी फ़ज़ाई सफ़र के मुतबादिल ज़राए कार्गो की गुंजाइश और आलमी ट्रैफिक में इजाफा करके अरब की कौमी ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक स्ट्रेटजी और सियाहती स्ट्रेटजी के लिए जो है एक अहम काम देगी। रियाद एयर का क़याम PIF की उस हिकमत अमली का हिस्सा है जिसके तहत सऊदी अरब के उभरते हुए सनतों में तरक्की की गुंजाइश को इस्तेमाल करके सऊदी अरब की इकॉनमी को फ़रोग़ देना है। सऊदी वज़ीर ट्रांसपोर्ट सालेह अल जासिर ने ट्विटर पर लिखा कि नई एयरलाइन बहुत बड़े मनसूबे के पैकेज का ताज़ा तरीन हिस्सा है जो कि जो है आलमी सतह पर एविएशन के मरकज़ के तौर पर पोजीशन को मजबूत करेगा। सऊदी दार हुकूमत रियाद में 57 मुरबा किलोमीटर पर मुहित एयरपोर्ट के नए मंसूबे का भी ऐलान किया गया था जो कि 2030 तक सालाना 12 करोड़ और 2050 तक 18.5 करोड़ मुसाफरों को डील करेगा। मौजूदा रियाद एयरपोर्ट की सालाना गुंजाइश 3.5 करोड़ मुसाफरोरों की है और नई एयरलाइन जो है एक बड़ा ब्रेक थ्रू है। सऊदी अरब के टूरिज़म के शोबे को भी इसमें फ़रोग़ मिलेगा। सऊदी अरामको को 46% इजाफे के साथ $161 अरब का खालिस मुनाफा। दुनिया की सबसे बड़ी तेल कंपनी सऊदी अरामको का खालिस मुनाफा 46.46% इजाफे के साथ 604.01 अरब सऊदी रियाल तक पहुंच गया है। कंपनी की जानब से सऊदी स्टॉक एक्सचेंज में जमा कराई गई मालूमात के मुताबिक तेल की कीमतों में इजाफे, ज़्यादा तादाद में फ़रोख्त और ज़्यादा मुनाफा की वजह से सऊदी अरामको का खालिस मुनाफा 604.01 अरब सऊदी रियाल तक पहुँच गया है। इस्लामोफोबिया से निमटने के लिए भरपूर कोशिशें की जाएँ। OIC इस्लामी ताउन तंजीम OIC के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा ने कहा कि मज़हब या अक़ीदे की बुनियाद पर तशद्दुद के मनफी असरात नाकाबिले कबूल हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी SP के मुताबिक हुसैन इब्राहिम ताहा ने कहा कि मजहबी मुनाफरत और अदम बर्दाश्त किसी भी मुआशरे में कोई गुंजाइश नहीं होती। OIC के सेक्रेटरी जनरल ने इंसदाद इस्लामोफोबिया के आलमी दिन के मौका पर न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में होने वाली एक तकरीब से वीडियो खिताब किया। एक अहम अपडेट देंगे। इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की की वजारत ने एथियोपिया से दोबारा भर्ती को शुरू कर दिया है और रिक्रूटमेंट की मैक्सिमम जो कॉस्ट है उसको भी लागू कर दिया है। 6,900 रियाल की मैक्सिमम लिमिट जो है मुकर्रर की गई है जिसमें वैल्यू एडेड टैक्स शामिल नहीं है। और इसके अलावा वजारत ने लाइसेंस याफ्ता कंपनियों और दफातर को कई नेशनैलिटीज़ के लिए जो लिमिट है, मैक्सिमम लिमिट जो रिक्रूटमेंट कॉस्ट है, भर्ती करने की कॉस्ट है, उसकी लिमिट लगाई है जिसमें युगांडा से घरेलू मुलाजमीन को भर्ती करने की ज़्यादा से ज़्यादा हद 9,500 रियाल, थाईलैंड से 10,000, कीनिया से 10,870 रियाल, बांग्लादेश से 13,000 रियाल और 17,270 रियाल फिलिपाइन से और जो है मुकर्रर की गई है 17,270 श्रीलंका और ब्रूंडी से जो है 7,500 जो है वो रियाल फ़ीस मुकर्रर की गई है जिसमें वैल्यू एडेड टैक्स अलहदा से शामिल हैं। वज़ारत ने कहा है कि भर्ती में शामिल तमाम इदारों को कि वो ऐलान करदा कीमत की हद से तजावुज़ ना करें वरना जुर्मानों का सामना करना पड़ेगा और मसानद प्लेटफॉर्म के ज़रिए जो है वो इसकी पैरवी करेंगे। वज़ारत ने जाली पेशकशों से खबरदार कर दिया। वज़ारत का कहना है कि हम ऑनलाइन निगरानी करते हैं। रमज़ान के करीब आने वाले महीने में रियाद शहर के बाज़ारों में शेख और दनोश की कीमतों में इजाफे की जो खबर थी उस पर जो है वज़ारत का बयान और इसके अलावा जो उनका कहना था कि फ़ील्ड का जो है वो दौरा किया जाता है, क्या कीमतों में इजाफा हकीकी था या मुबालगा आराई पर मबनी था। और उन्होंने कहा कि अक्सर मार्केट में पेश की जाने वाली कुछ पेशकशें जाली हैं और ये इवेंट जो है उसको जो कीमतें होती हैं वो एक स्टोर से दूसरे स्टोर में जो है वो मुख्तलिफ
مختلف ہوتی ہیں جیسے کہ معروف سپر مارکیٹ جن کی قیمتیں دیگر سٹور سے کافی زیادہ ہوتی ہیں۔ اگلے تعلیمی سال کے لیے اسکول ٹرانسپورٹیشن کے لیے رجسٹریشن شروع۔ تطویر ٹرانسپورٹ کمپنی جو ریفڈ ہے اور جو وزارت تعلیم کے اسٹریٹجک پارٹنر کے طور پر کام کرتی ہے، اس نے اسکول ٹرانسپورٹ سروس کے لیے رجسٹریشن شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی ہے کہ سروس میں رجسٹریشن کے لیے پورے سال کے لیے 200 ریال کی رجسٹریشن فیس کی ادائیگی کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب درخواست قبول کر لی جاتی ہے اور سروس فراہم کی جاتی ہے تو فیس واپس نہیں کی جا سکتی، اور درخواست قبول نہ ہونے کی صورت میں یا سروس فراہم نہیں کی گئی رقم 15 کام کے ورکنگ ڈیز کے اندر واپس کر دی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ معذور مرد اور خواتین، طلباء اور سماجی تحفظ والے خاندان کے بچوں کو رجسٹریشن فیس سے مستثنی قرار دیا گیا ہے۔ کمپنی نے والدین سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اپنے بچوں کی رجسٹریشن کی مدت ختم ہونے سے پہلے رجسٹریشن کروا لیں، جو کہ 22 جون 2023 جمعرات کو بند ہو جائے گی۔ سعودی عرب کی کمیونیکیشن اسپیس اینڈ ٹیکنالوجی کمیشن نے انکشاف کیا ہے کہ موبائل انٹرنیٹ کی رفتار 2021 کے دوران 169.5 Mbps کے مقابلے میں گزشتہ سال کے دوران 180.2 Mbps تک بڑھ گئی، اور 5ویں جنریشن کے انٹرنیٹ کی اوسط ڈاؤن لوڈ کی رفتار 344.4 Mbps تک پہنچ گئی ہے۔ اتھارٹی نے انٹرنیٹ رپورٹ 2022 کے دوران بتایا کہ موبائل انٹرنیٹ کی اپلوڈ کی اوسطن رفتار 22.8 Mbps تک پہنچ گئی ہے، اور رسپانس کا اوسطن وقت 34 ms تھا۔ سعودی عرب 72 ملکوں کو 19,000 ٹن کھجوروں کا تحفہ دے گا۔ شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات نے برادر اور دوست ممالک کے لیے رمضان کی آمد پر کھجوروں کی تقسیم کے پروگرام کا آغاز کیا ہے۔ سرکاری خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق شاہ سلمان مرکز کے سربراہ ڈاکٹر عبداللہ الربیہ نے ریاض میں کھجور تحفہ پروگرام کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب گزشتہ سالوں کے دوران عالمی سطح پر انسانیت نماد امداد فراہم کرنے والے 5 بڑے ملکوں میں سے ایک ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار کو سونے کے ریٹ میں استحکام رہا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار 12 مارچ کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں استحکام رہا۔ سب سے زیادہ فروخت ہونے والا 21 کیرٹ سونا 197.05 ریال میں فروخت ہوا۔ 24 کیرٹ سونا 225.24 ریال، 22 کیرٹ جو گرام سونا ہے وہ 206.47 ریال، اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 168.93 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ کارکن کو نماز سے روکنے پر تفتیشی کارروائی۔ وزارت ہیومن ریسورسز نے کہا ہے کہ کارکن کو نماز کی ادائیگی سے روکنے پر تفتیشی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل ہے جس میں ایک معروف کافی شاپ کے کارکن نے کہا کہ اسے نماز کی ادائیگی سے روکا جا رہا ہے۔ کافی شاپ میں کام کرنے والی سعودی کارکن نے ویڈیو پیغام میں کہا کہ شاپ کے مینیجر نے اسے نماز کی ادائیگی سے روکتے ہوئے کہا کہ جب تمہارے بریک کا وقت ہو تب نماز پڑھ لینا۔ دوسری طرف وزارت ہیومن ریسورسز کے ترجمان سعد آل حماد نے کہا کہ وائرل ہونے والی ویڈیو کی بنا پر تفتیشی ٹیم مقرر کی گئی ہے۔ تفتیشی ٹیم کو ذمہ داری تفویض کی گئی ہے کہ وہ تمام فریقین سے ملاقات کر کے معاملے کی وضاحت کرے اور رپورٹ وزارت میں جمع کروائے۔ انہوں نے کہا قانون محنت میں حاضر اور اجیر کے حقوق کی ضمانت دی گئی ہے، جبکہ اس حوالے سے جو بھی خلاف ورزیاں ہوتی ہیں ان سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ انہوں نے کہا کارکنوں کے حقوق کی ضمانت کے لیے وزارت کے دروازے کھلے ہیں۔ کارکن وزارت کی ویب سائٹ یا اپلیکیشن پر شکایت درج کرا سکتے ہیں۔ بریدہ اسٹیڈیم میں لڑنے پر 2 افراد گرفتار۔ ریاض پولیس نے اسپورٹس ایونٹ کے دوران جھگڑے پر 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق گرفتار ہونے والے بریدہ کے اسٹیڈیم میں ہونے والے میچ کے دوران لڑ پڑے اور انتظامیہ کے ایک فرد کو بھی زخمی کر دیا۔ ریاض پولیس نے کہا مذکورہ افراد پر لڑائی جھگڑا، پبلک مقامات میں افراتفری پھیلانے، بدنظمی اور انتظامیہ کے ایک فرد کو زخمی کرنے کے الزامات عائد کیے گئے ہیں۔ پولیس نے کہا کہ مذکورہ افراد کو بریدہ پولیس کے حوالے کر دیا گیا، جہاں تفتیش مکمل کرنے کے بعد انہیں پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا جائے گا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 75 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے 84 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 73 روپے 85 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 73 روپے 95 پیسے، منی گرام 73 روپے 97 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 90 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 45 پیسے، اور ایس ٹی سی پے 21 روپے 41 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 36 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 50 پیسے، منی گرام 21 روپے 42 پیسے، اور انجاز بینک 21 روپے 34 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔